अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। मसर्रत आलम पर नजर रखने जम्मू कश्मीर हुकूमत का मरकज को तयक़ून। मुसलमानों के पास आपके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं, अरविंद केजरीवाल का एक और ऑडियो टेप मंजर आम पर। आंध्राई हुक्मरानों ने तेलंगाना को बंजर इलाके में तब्दील कर दिया। मिशन काकतिया के आगाज के बाद निजामाबाद में वजीर आला के चंद्रशेखर राव का खिताब। अक़लियती नौजवानों को बैंक कर्ज के लिए सब्सिडी स्कीम पर अमलावरी, हुकूमत की मंजूरी। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। अलाहिदगी पसंद लीडर मसर्रत आलम की रिहाई के बाद उठने वाले सियासी तूफान के पस मंजर में हुकूमत जम्मू कश्मीर ने मरकज को बताया कि अलाहिदगी पसंद कायद की सरगर्मियों पर नजर रखी जा रही है और अगर कोई गलत बात सामने आती है तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इस बात की इत्तला आज पार्लियामेंट को देते हुए वजीर दाखिला राजनाथ सिंह ने कहा कि मरकज ने रियासत को मशवरा दिया है कि वो आलम के खिलाफ ज़ेर इल्तवा तमाम 27 फौजदारी मुकदमात की कार्रवाई सरगर्मी से आगे बढ़ाए और इनके खिलाफ जितनी जमानतें मंजूर की गई है इन सब को चैलेंज करें। लोकसभा और राज्यसभा में राजनाथ सिंह ने इस मसले पर बयान देते हुए कहा कि हाल ही में यह तनाज़ा पैदा हुआ, इससे रियासत में बरसरे इख्तिदार पीडीपी बीजेपी के दरमियान ताल्लुकात में तनाव पैदा हो गया। उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत को इत्तला दी गई है कि वो मसर्रत आलम भट्ट की सरगर्मियों पर नजर रखने के लिए एक मौसर इंतजाम करें और जहां कहीं भी कोई गलत बात नजर आए फौरन मुनासिब कार्रवाई करें। मुकामी पुलिस और इंटेलिजेंस को मुतहरिक करते हुए मालूमात हासिल की जाएं और जहां कहीं भी मसर्रत आलम जाएं वहां अमन व ज़ब्त की बरकरारी का मुनासिब इंतजाम करें। राजनाथ सिंह ने मुफ्ती सईद हुकूमत की जानिब से मरकज को भेजी गई ताज़ा रिपोर्ट का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा कि वज़ारत दाखिला ने जम्मू कश्मीर हुकूमत को एक मशवरा भेजा है जिसमें मसर्रत आलम की सख्त निगरानी करने के लिए कहा गया है। साथ ही हुकूमत को मशवरा दिया गया है कि इनके खिलाफ मुकदमात की यकसुई में तेजी लाई जाए। दिल्ली में हुकूमत बनाने के लिए कांग्रेस के अरकान असेंबली का शिकार करने से मुतालिक अरविंद केजरीवाल की बातचीत का टेप सामने आने के एक दिन बाद आज एक और वीडियो मंजर आम पर आया है जिसमें उन्होंने मुबैना तौर पर कहा है कि नरेंद्र मोदी की लहर को रोकने के लिए मुसलमानों के पास आम आदमी पार्टी के सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। दिल्ली असेंबली इंतखाबात से पहले रिकॉर्ड किए गए इस ऑडियो में केजरीवाल को यह कहते हुए सुना गया कि मुसलमान आम आदमी पार्टी से ये तौक़े नहीं रखते कि वो मुस्लिम फिरके के ज़्यादा उम्मीदवारों को ठहराएगी, लेकिन चाहते हैं कि पार्टी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शिकस्त दें। केजरीवाल को यह कहते हुए सुना गया कि सवाल ये है कि आम आदमी पार्टी मुस्लिम फिरके के 11 लोगों को सीटें दे रही है। मुसलमान हमारी तरफ इस नज़र से देखते हैं कि अगर कोई मोदी के रथ को रोक सकता है तो सिर्फ आम आदमी पार्टी है। हमसे मुसलमानों को यही उम्मीद है। आज मुसलमान हमारी तरफ देख रहे हैं। कांग्रेस खत्म हो चुकी है। समझा जा रहा है कि यह वीडियो आम आदमी पार्टी के एक नाराज लीडर ने जारी किया है। सोनिया गांधी के बशमूल कांग्रेस की पूरी आला क़यादत ने साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह से इज़हार गानगत करते हुए इनकी रिहाइशगाह तक मार्च निकाला। कोयला स्कैम केस में इन्हें मुलजिम की हैसियत से समन दिए जाने के खिलाफ सदर कांग्रेस ने एहतजाज करते हुए इसे घिनौनी हरकत करार दिया। सोनिया गांधी ने कल सुबह पार्टी हेडक्वार्टर्स पर कांग्रेस के तमाम कायदीन को जमा किया और मनमोहन सिंह की रिहाइशगाह तक मार्च की क़यादत की। दारुल हुकूमत दिल्ली में कांग्रेस ऑफिस से निस्फ किलोमीटर दूरी पर साबिक़ वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह है। इस मार्च में मनमोहन सिंह, काबीना के कई रुफ़का, पी चिदम्बरम, आनंद शर्मा, अंबिका सोनी और वीरप्पा मोइली शरीक थे। कांग्रेस कायदीन ने हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो अदालत को सीबीआई की जानिब से ये कहने के बाद भी खामोशी इख्तियार की हुई है कि कोयला तफ्तीश में कोई भी मुजरिमाना तौर पर मुलव्विस नहीं है। सोनिया गांधी ने ऐलान किया है कि वो मनमोहन सिंह को समन जारी करने के वाक़े की तमाम कानूनी और दीगर तरीक़ों से मुकाबला करेगी। सोनिया गांधी ने कहा कि मुझे मनमोहन सिंह के नाम समन जारी होने की खबर सुनकर सदमा हुआ है। साबिक़ वज़ीर आज़म की शख्सियत से न सिर्फ हमारा मुल्क बल्कि सारी दुनिया वाकिफ है। हुकूमत के तरजीही प्रोग्राम मिशन काकतिया का जिला वरंगल में सदाशिव नगर में इफ्तिताह अंजाम देते हुए वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने इल्ज़ाम आयद किया कि मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश में आंध्राई हुक्मरानों ने तेलंगाना की झीलों और आबी ज़खायर को तबाह कर दिया। वज़ीर आला ने मिशन काकतिया के आगाज़ के बाद खिताब में कहा कि ये रिवायत है कि जिस किसी ने इलाके पर हुक्मरानी की झीलों को बख्श दिया, ताहम आंध्रा इलाके के इंजमाम के बाद सीमा आंध्रा हुक्मरानों ने हमारी झीलों और आबी ज़खायर को खुश्क कर दिया। इससे इनके मफादात वाबस्ता थे। उन्होंने कहा कि जिन बादशाहों ने हमारे इलाके पर हुक्मरानी की थी उन्होंने झीलों का तहफ़्फ़ुज़ किया था ताकि यहाँ किसानों की पैदावार बेहतर हो सके। रेड्डी और काकतिया हुकूमतों में हुक्मरानों ने झीलों की बेहतरी और इन्हें एक दूसरे से मरबूत करने को बहुत अच्छे इक़दामात किए थे।
آندھرا پردیش نے تقسیم سے قبل تلنگانہ علاقے کی جھیلوں کو آمدن خشک کرنے کے اقدامات کیے، جس کے نتیجے میں علاقے میں غربت اور دیگر مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اپنی کوششوں سے کسانوں کے چہروں پر بحالی لانے کے عہد کی پابند ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جھیلوں اور تالابوں و کنٹوں کی مرمت و بحالی کے کام معیاری ہوں گے اور عہدیداروں کو ہدایت دے دی گئی ہے کہ جو کانٹریکٹرز قواعد کی تکمیل نہ کریں انہیں بلیک لسٹ کر دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت چاہتی ہے کہ ریاست میں 46,000 جھیلوں و تالابوں کو بحال کرتے ہوئے گاؤں میں کسانوں کو ضرورت کے مطابق پانی آبپاشی کے لیے فراہم کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پروجیکٹ بہت قیمتی ہے اور عوام کو بھی اس پروجیکٹ کی تکمیل میں اپنا حصہ ادا کرنا چاہیے تاکہ علاقے تلنگانہ بہترین زرعی پیداوار کے سنہرے دور میں داخل ہو سکے اور کسانوں کو اس کے فوائد حاصل ہو سکے۔ تلنگانہ حکومت نے جاریہ سال اقلیتی بے روزگار نوجوانوں کو بینکوں کے قرض سے مربوط سبسڈی کی فراہمی اسکیم پر عمل آوری کو منظوری دے دی ہے۔ سال 2014-15 کے لیے اسکیم پر عمل آوری کے سلسلے میں عمر کی حد میں رعایت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اسکیم سے استفادے کے لیے درخواستوں کے ادخال کی آخری تاریخ 27 مارچ مقرر کی گئی ہے۔ اسپیشل سیکریٹری اقلیتی بہبود سید عمر جلیل نے آج اس سلسلے میں GOMS 15 جاری کیا۔ حکومت نے اس اسکیم کے لیے عمر کی حد کو 21 تا 55 سال کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ سابق میں اہلیت کی عمر کی حد 21 تا 40 سال تھی۔ اس رعایت سے بڑی تعداد میں اقلیتیں اسکیم سے استفادہ کر پائیں گے۔ خود روزگار اسکیم کے تحت سبسڈی کی فراہمی کا کام اقلیتی فائنانس کارپوریشن کے ذمہ دیا گیا ہے۔ جاریہ سال اسکیم کے رہنمایانہ خطوط کی عدم اجرائی کے سبب درخواستوں کی وصولی کا آغاز نہیں ہو سکا تھا۔ GO میں کہا گیا ہے کہ درخواست گزار آن لائن درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ حکومت آندھرا پردیش نے اس مرتبہ بھی اقلیتی طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے برائے نام 369 لاکھ روپے سال 2015-16 کے بجٹ میں مختص کر کے اقلیتوں سے متعلق اپنی تنگ ذہنیت کا ثبوت دیا۔ حکومت نے 2015-16 کے لیے 1,13,49 لاکھ کروڑ روپے مصارف پر مشتمل بجٹ اسمبلی میں پیش کیا، جس میں غیر منصوبہ جاتی مصارف کا تخمینہ بجٹ 78,637 کروڑ روپے اور منصوبہ جاتی مصارف کا تخمینہ بجٹ 34,412 کروڑ روپے شامل ہے، جبکہ تخمینی خسارہ آمدنی 7,300 کروڑ روپے اور تخمینی مالیاتی خسارہ 17,584 کروڑ روپے ہے۔ کل صبح 10 بجے جیسے ہی آندھرا پردیش اسمبلی میں ایوان کی کارروائی کا آغاز ہوا، اسپیکر اسمبلی ڈاکٹر سیوا پرساد راؤ نے بجٹ کی پیشکشی کا اعلان کر کے وزیر فائنانس وائی راما کرشنڈو کو بجٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ راما کرشنڈو نے اپنی بجٹ تقریر کے آغاز میں کہا کہ حکومت ریاست کو سنہرا آندھرا پردیش بنانے وقف ہو چکی ہے۔ خود کو ڈاکٹر ظاہر کرتے ہوئے عوام کو دھوکہ دینے والی ایک نرس کو کمشنر ٹاسک فورس ساؤتھ زون ٹیم نے گرفتار کر لیا۔ انسپکٹر ٹاسک فورس سوریا پرکاش راؤ نے بتایا کہ 42 سالہ ای ورالکشمی جو پیشے سے نرس ہے، خود کو ڈاکٹر ظاہر کرتے ہوئے کنچن باغ کے علاقے ماروتی نگر میں ایک کلینک قائم کیا اور یہاں پر وہ عوام کا علاج کر رہی تھی۔ ڈگری بغیر کلینک چلانے والی خود ساختہ ڈاکٹر کو ٹاسک فورس نے اس کے کلینک پر دھاوا کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا۔ اس دعوے میں ٹاسک فورس نے کلینک کے لیٹر ہیڈ اور دیگر اشیاء برآمد کرتے ہوئے گرفتار شدہ نرس کو کنچن باغ پولیس کے حوالے کر دیا۔ غیر قانونی طور پر گڑمبے کی منتقلی میں ملوث 2 افراد کو ٹاسک فورس ٹیم نے گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ چنن گٹا چوراہے کے قریب رات دیر گئے غیر قانونی گڑمبے کی منتقلی کی اطلاع پر ٹاسک فورس ٹیم نے ایک آٹو کو روک کر تلاشی لی، جس میں گڑمبے سے لدے تھیلے برآمد ہوئے۔ ٹاسک فورس نے افضل ساگر حبیب نگر سے تعلق رکھنے والے نردیش اور مونو جو غیر قانونی طور پر گڑمبے کا کاروبار اور منتقلی میں ملوث ہے ان کو گرفتار کر لیا اور ان کے قبضے سے 1200 گڑمبے کے پیکٹس برآمد کرتے ہوئے انہیں فلک نما پولیس کے حوالے کر دیا۔ ضلع میدک میں قتل کیس کا ملزم پولیس تحویل میں پراسرار حالت میں فوت ہو گیا۔ اس سلسلے میں فرائض سے لاپرواہی برتنے کے الزام میں 4 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ ٹی لکشمی نامی 35 سالہ شخص گزشتہ سال دسمبر میں ہوئے خاتون کے قتل کیس میں پولیس کو مطلوب تھا۔ اسے کل رات اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب وہ ممبئی سے ظہیر آباد پہنچ رہا تھا۔ اسے پالکل پولیس اسٹیشن منتقل کیا گیا تھا۔ میدک ایس پی پی سمتی نے بتایا کہ جب وہ پولیس اسٹیشن میں سب انسپکٹر روم میں تھا، اس نے پھانسی لینے کی کوشش کی تھی۔ ایک کانسٹیبل نے اس کو دیکھ لیا اور اسے قریبی ہاسپٹل کو منتقل کیا گیا۔ بعد ازاں اسے حیدرآباد کے دواخانے کو منتقل کیا جا رہا تھا کہ وہ راستے میں فوت ہو گیا۔ ایس پی نے بتایا کہ فرائض سے لاپرواہی برتنے کے الزام میں 4 پولیس اہلکار انسپکٹر وی ناگیا، سب انسپکٹر لوکیش اور 2 اسکواڈ کانسٹیبلوں یادیا اور ادے کو معطل کر دیا گیا۔ مشتبہ حالت میں موت کے پیش نظر مجسٹریٹ سے تحقیقات کروائی جائے گی۔ ایس پی نے کہا کہ دفعہ 176 کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس دوران متوفی کے رشتہ داروں اور مقامی گاؤں والوں نے الزام عائد کیا کہ یہ لاک اپ موت کا کیس ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔